अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है अंधेरी कब्र और लोगों का वफा ना करना। देखें, अंधेरी कब्र को खुद ही रोशन करने की तैयारी करें। आज आप जिंदा रूह हैं और उसका आप ये देखें कि लोग जिंदा रूह को भी टाइम नहीं देते। तो जिंदा रूह से कोई फायदा नहीं करता, तो कल मट्टी के ढेर पर दुआ करने कौन आएगा, आप बताएं। कोई भी शख्स इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देता सामने वाले को जब तक उसका उससे कोई मतलब ना जुड़ा हो। तो जिंदगी में ये हाल है तो मरने के बाद कौन आपका साथ देगा। अपने मरने के बाद के लिए खुद ही कोई ऐसी सरकमस्टांसिस क्रिएट करें, कुछ थोड़ा थोड़ा कुरान पढ़ते रहा करें, थोड़ी थोड़ी तस्बीहात करते रहा करें, जिससे आपको खुद ही अपने लिए जो है वो आगे अगले दौर के लिए जो आपका अगला आने वाला वक्त है और दुनिया है आखिरत है, वो सारी आपकी जो है ना संवर जाए। आपकी कब्र का अंधेरा शायद आपको याद नहीं रहता। फरमान है कि एक कब्र जो है वो आपको दिन में कई बार आवाज लगाती है कि आ जाओ मेरे पास। आप ये देखें कि आपका एक कब्र का जो खड्डा है, जो भी एक गोलदारा है, वो मखसूस है, वहां पर आपका नाम लिखा ठहरा है, आपके नाम का कतबा लगना है, ये चीजें प्री प्लान सारी लिखी ठहरी हैं पहले से। तो उस जगह को किस हद तक आप इग्नोर कर सकते हैं। मतलब आप क्या समझते हैं कि आप अगर अपनी जिंदगी में अपना एक टाइम टेबल सेट करके उसमें आगे भागे जा रहे हैं, लेकिन एक ऐसी चीज है जिसको आप इग्नोर कर रहे हैं, और वो तो होने को है, वो होने वाली है, वो होके रहेगी, वो होनी है, तो उसको इग्नोर करने का फायदा क्या है, मुझे बताएं। तो अंधेरी कब्र को खुद ही रोशन करना है आपने, और वो आपके अमाल होंगे। जब हम मर जाते हैं तो कहा जाता है कि कुरान पाक जो है वो वहां आकर सिफारिश करेगा, रोशनी फैलाएगा कि अल्लाह पाक ये मुझे पढ़ता था, ये मुझे वक्त देता था, ये मुझे वक्त देती थी, ये इंसान, अल्लाह पाक तुझे वक्त देता था, ये इंसान मोहब्बतें बांटता था, ये इंसान, जितनी भी आपकी अच्छाइयां हैं वो कुरान पाक उसको रिकॉल करेगा कि अल्लाह पाक इसको माफ कर दे, इसको छोड़ दे, यहाँ रोशनी कर। कई ऐसी आपने मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे वीडियोस देखी होंगी जहां लोगों की कब्रों में से सांप और मुख्तलिफ किस्म की और चीजें निकलती दिखाई भी जाती हैं। मैं नहीं समझती, कहीं कहीं फेक होता होगा, लेकिन बहुत कुछ सच भी है। बहुत से ऐसे गोरकन हैं जो ऐसी कहानियां सुना चुके हैं आज तक कि जब हमने किसी शख्स को खोदने, उसको दफनाने खोदने के लिए वहां पर कब्र खोदी, तो वहां से ठंडक निकली। कई लोगों में से बहुत ज्यादा गर्माइश का एहसास हुआ, कई में बहुत ज्यादा खुशबू महसूस हुई। तो ये तो वहां पर कब्र खोदने वालों की कहानियां हैं, जो मेरे लिहाज से कई बार अल्लाह ऐसे राज फाश कर देता है कि हाँ, इस शख्स के होने से कई और कब्रों से भी जो है वो अजाब जो है उठा दिया गया। तो आप भी ऐसी पर्सनैलिटी बने, दुनिया को भी साथ चलाएं और आखिरत को भी साथ चलाएं। कई लोग आपके इर्द गिर्द मर रहे हैं, डेली आपको जो है वो कोई ना कोई ऐसा एक सुनाई देता होगा। मस्जिद में लोग ऐलान करवा रहे होते हैं कि ये मर गया, वो मर गया, या वो उनकी वालदा वफात पा गई, इनके वालिद गुजर गए, उनका बच्चा चला गया, उनका नौजवान लड़का चला गया, उनकी बेटी फौत हो गई, उनकी बहू फौत हो गई। बहुत से ऐसे लोग हैं जो आए दिन, मतलब बच्चे पैदा हो रहे हैं, लोग फौत हो रहे हैं। ये एक सिलसिला है जो चलता जा रहा है। आप अपनी सालगिरह मनाते हैं, आपका एक साल जिंदगी का कम हो जाता है। उस उस सालगिरह को मनाने में ठीक है, आप खुशी मनाते हैं कि हाँ, एक पहलू है कि आप उस दिन दुनिया में आए थे, चलें जी खुशी मनाएं, आज मैं पैदा हुआ था। लेकिन एक पहलू ये भी है कि आपकी जिंदगी का एक साल कम हो गया है। आगे आने वाला वक्त मालूम नहीं कितना आपकी जिंदगी में है, कितनी और आपकी जिंदगी पड़ी हुई है। लेकिन जितना वक्त भी है उसमें थोड़ी सी इबादत तो कर लें। इबादत कितनी जरूरी है, देखें, इबादत बहुत ज्यादा जरूरी है। इस जरूरत को आप इग्नोर नहीं कर सकते। बच्चे हैं आजकल के, नई दौर है, नया नस्ल जो है वो, नई नस्ल जो है वो नए दौर के हिसाब से बड़ी मसरूफ है। जी, हम ये काम कर रहे हैं, हम वो काम कर रहे हैं। ठीक है, आप काम करें, आप मसरूफ रहें। दुनिया हमेशा जो है वो काम करने से ही तरक्की करती है। अकवाम, कौमें हमेशा काम करने से, हार्ड वर्किंग होने से तरक्की करती हैं। लेकिन इस बात को भी याद रखें कि जिंदगी में आपने आखिरत को भी कमाना है, वहां पर भी एक महल बनाना है। लोग घर में, दुनिया में अपना एक घर बनाने के लिए सोचते रहते हैं बैठ के कि एक अपना घर हो, बड़ा सा घर हो, लग्जरी हाउस हो मेरा, उसमें इतनी इतनी सहूलियात हो। तो क्या आखिरत में घर नहीं बनाना? आखिरत का घर भी तो साथ साथ बनाए ना, दुनिया में भी बनाए। एक इंसान के बारे में अल्लाह पाक फरमाता है कि इंसान का हक है कि वो एक अच्छा घर हो उसके पास, और अच्छी अच्छी पोशाक पहने, इसमें कोई मुजायका नहीं है। अच्छे कपड़े पहने, अच्छे नजर आए, खूबसूरत नजर आए, तो इससे इससे दुश्मन बल्कि मकहूर होता है आपका। आप जिंदगी में हर चीज को बैलेंस में लेकर चलें।
آپ سب اچھا کر رہے ہوں گے. جو لوگ مجھے سن رہے ہیں میرے خیال میں اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کو وقت دیتے ہوں گے, بیلنس لائف گزار رہے ہوں گے, اپنی 5 وقت نماز پوری رکھتے ہوں گے, صبح میں اٹھ کے اللہ کو یاد کرتے ہوں گے, رات کو سونے سے پہلے اللہ کو یاد کرتے ہوں گے, بہت سارے کام اچھے کرتے ہوں گے, بہت سارے انہوں نے مختلف فیملیز کو, وہ اپنی فیملی کے علاوہ مختلف فیملیز کو بھی ہیلپ آؤٹ کرتے ہوں گے تھرو منی, تھرو ڈریسز, تھرو کسی بھی چیز کو ان کو دے کر. لیکن اگر آپ اپنی زندگی میں ان تمام چیزوں کو بیلنسلی کر رہے ہیں نا, تو پتہ نہیں کس طرح, مطلب آپ کبھی بھی آپ کی کوئی خواہش پھر رد نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے ہمیشہ, اور اس نے بلکہ اگر آپ اس کو زیادہ سے زیادہ یاد کرتے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا والی بات ہے. تو آپ وہ ایسی خواہشات آپ کی جو آپ کے دل میں دبی ہوئی ہیں کہیں, یا آپ پہلے ایسے نہیں تھے, اتنا زیادہ اللہ کو وقت نہیں دیتے تھے, اب دینے لگے ہیں, تو وہ بھی پرانی پرانی خواہشات جو چیپٹرز کلوز ہو چکے ہیں آج وہ بھی کھل جائیں گے. اور دیکھیے گا کہ وہ چیزیں بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ دینا شروع کر دیں گی. مطلب آپ کی وہ تمام خواہشات پوری ہونا شروع ہو جائیں گی جو آپ کو لگا تھا کہ نہیں بس اب ان کا کوئی کام نہیں ہے, یہ مجھے نہیں مل سکتا, یا یہ کام نہیں ہو سکتا. تو ناممکن کام جس میں آپ دنیا کے پیچھے بھاگ رہے تھے وہ سب ہونے لگیں گے. تھوڑا سا ایک کارنر, ایک ایسی جگہ جائیں, نماز بچھائیں تنہائی میں, اور بیٹھ کے کچھ تسبیحات کریں, اللہ کی نماز پڑھیں. 5 وقت نماز کو تو ترک نہ کریں نا, میں تو اس سے ایکسٹرا کی بات کرتی ہوں ہمیشہ. 5 وقت تو فرض ہے نا, جب آپ اس سے ایکسٹرا کرنے لگیں گے نا تو پھر ہی آپ کی ایکسٹرا خواہشات پوری ہونے لگیں گی. تو ان چیزوں کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں. یہ جتنا آپ اپنی زندگی میں اچھائی کو لے آئیں گے نا تو اتنا, اور ہمیں کیا ضرورت ہے, آپ دیکھیں ہاں کہ کوئی شخص آ کر ہماری قبر پہ کھڑا ہو, یا کوئی کسی کو کہے کہ تم اس کی قبر پہ قرآن پڑھ دیا کرو, یا میں وہاں جا کے الحمدللہ پڑھ دوں. آپ خود اپنے آپ کو دیکھیں, کتنے بڑے بڑے ولی اللہ گزرے ہیں, کتنے بڑے بڑے لوگ ایسے گزرے ہیں جنہوں نے اتنی عبادات کی ہیں کہ ان کی عبادات سے اتنا فائدہ ہوا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر انہوں نے وہاں پر ایک کوئی ایلیمنٹ زندگی کا ایک اچھا گزارا ہے, تو اب وہ اتنا اچھا, مطلب ان کو آخرت کا بھی ایک انہوں نے جمع کیا اپنا, اور دنیا میں اگر وہ مر گئے ہیں تو کہیں نہ کہیں ان کا مزار بنا ہوا ہے, کہیں نہ کہیں کوئی ایسی جگہ بنی ہوئی ہے کہ لوگ ان کے توسط سے آ کے اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں. وہاں پر جاتے ہیں, ڈوریاں باندھتے ہیں, دعائیں مانگتے ہیں, منتیں مانگتے ہیں, نیازیں دیتے ہیں, چیزیں کرتے ہیں. یہ مطلب کہ اللہ پاک یہ تیرا پیارا بندہ ہے, اس کی وجہ سے میری بات سن لے, مطلب اس کو کہہ رہے ہوتے ہیں اس بندے کو کہ آپ اللہ سے ہماری سفارش کر دیں. تو مطلب ایک بندے نے اپنی دنیا بھی اچھی کر لی, اور وہیں پر جب وہ فوت ہو گیا تو وہاں پر اس کو اس کے توسط سے لوگ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں. پھر اتنی اس کی نیکی مشہور ہے. ہاں, اور اس کے بعد جب وہ آخرت میں گیا ہے تو وہ نیک لوگوں میں اٹھایا گیا ہے, قبر میں گیا ہے تو وہاں روشنی ہے. تو ہم کیوں کسی کے محتاج بنے؟ دنیا میں کوئی شخص آپ کو روتے دیکھ کر آپ کو خاموش کروانے نہیں آتا. آج کا دور تو اتنا برا ہے, آپ کے سامنے ہے کہ کوئی شخص کسی کو کچھ بھی دے کر راضی نہیں ہے, ایک دن کا بھی. اور بازار سے تو آپ کبھی بھی کوئی چیز, کوئی ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتا جب تک آپ کے پاس اپنا کیش موجود نہ ہو. مطلب آپ کا تو, آپ کا فخر ہی ساری چیز جو ہے وہ یہی ہے کہ آپ کے پاس اپنی کوئی چیز ہو اور وہ اللہ نے آپ کو دی ہو. دنیا تو آپ کو احسان لگا کے کھا جائے گی. ہم نے وہ تمہیں دیا تھا, یاد کرو, یاد رکھو, جہاں بیٹھو بس میرے بارے میں بات کرو. نہیں, اللہ کی حمد و ثنا کرتے رہیں اور چیزیں پاتے رہیں, دنیا کو چھوڑیں. دنیا میں کیا رکھا ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ اگر ہم آج اپنی دنیا اور آخرت کو خود سنوار لیں تو ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. لوگ آج آ کر آپ کے گھر آپ کو ملنا پسند نہیں کرتے. آپ کی قبر پہ کھڑے ہو کے دعا کون کرے گا؟ اس مٹی کے ڈھیر پہ کسی کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ اس مٹی کے ڈھیر پہ آ کے آپ کے لیے دعا کرے؟ اولاد صدقہ جاریہ ہے, اللہ نے آپ کو اولاد دی ہے. اللہ پاک چاہتا ہے کہ آپ اپنی اولاد کی ایسی تربیت کریں کہ وہ بچپن میں آپ کے جو اس کو اللہ نے بالکل ایک کوڑا کاغذ بنایا تھا, جو آپ نے اس پہ لکھا, جو تربیت کی, وہ ویسا بن گیا. اب آپ اس کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بنائیں اگر, کہ مدر فادر کے ساتھ ایسے بیہیو کرنا ہے, یا ہم اگر مر جائیں گے تو تم نے ایسے قرآن پڑھنا ہے, یا یوں نماز قرآن پڑھی جاتی ہے, یا آپ اگر اپنے اس کے سامنے اپنے والدین کے لیے یہ چیزیں کرتے پائے گئے ہیں تو وہ پھر وہ دیکھے گا, سیکھے گا, سیکھے گی. تو یہ چیزیں آپ کے لیے مطلب فائدے مند ہیں. خود بھی کریں, آگے لوگوں کو بھی, اپنے بچوں کو بھی سکھائیں, لوگوں میں بھی یہ بات پھیلائیں. تو پھر تو شاید ہو سکتا ہے کہ آپ کی مٹی کے ڈھیری پہ کوئی آ کے دعا کرے. ادروائز آپ اپنے لیے خود کچھ نہ کچھ کر کے جائیں. قطرہ قطرہ, قطرہ قطرہ ڈیلی کا ضرور ڈالیں, بہت آپ کو فائدہ ہوگا. آپ سوچ بھی نہیں سکتے آپ کو کتنا فائدہ ہوگا. زندگی کی یہ ساری خوشیاں, یہ سارے لمحے, یہ ساری محبت آپ کو, دنیا اور آخرت آپ کی سنور جائے گی, آپ کو اللہ سے ہی مل جائے گی. اپنے وقت کو ضائع مت کریں. بار بار ایک بات کہنا, بار بار ایک بات کو کرنا,
क्यों, मतलब आपको एक दफा में क्यों समझ नहीं आ रहा कि ये चीज जरूरी है, ये फर्ज किया गया है आप पे, ये फर्ज है, इबादत फर्ज है। आप इसे इसे झुटला नहीं सकते, आप इससे कट ऑफ नहीं हो सकते। अपनी जिंदगी को बेहतरी की तरफ लाएं, जरूर काम करें, बैलेंस रखें और अल्लाह ताला को भी याद करें। इन मोहब्बतों का जो अल्लाह ताला ने आपको दी हैं, इनको इसी तरह बैलेंस में रखें कि ये आपको मिलती रहें, आपके घर फरिश्ते आते रहें, मोहब्बतें लाते रहें, रहमतें लाते रहें, नेमतें लाते रहें, खुशियां फैलती रहें। अगर खुशियां नहीं ना फैली तो फिर आप पीछे रह जाएंगे, फिर वही डिप्रेशन की कहानी, फिर वही नेगेटिविटी, फिर वही बीमारियां। तो बेहतर है कि इन चीजों को अभी सॉर्ट आउट किया जाए और अल्लाह ताला को वक्त दिया जाए, उसकी मोहब्बत में कुछ वक्त गुजारा जाए, हर रोज थोड़ा थोड़ा, हर रोज थोड़ा थोड़ा, बहुत ज्यादा आपको फायदा होगा इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग मी आउट व्यूअर्स।